मसला हो जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय शो। मैं हूं दुर्दाना नजम और आज पाकिस्तान की पॉलिटिकल कंडीशन, सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, आज अल्लाह अल्लाह करके पाकिस्तान में हुकूमत साजी का अमल शुरू हो गया है, बल्कि हुकूमत तो बनी गई है। और वही जिससे बात हो रही थी कि PDM-2 कि जो बाज़गश्त सुन रहे थे, उसी तरह से एक अलायंस हुआ है बिटवीन पाकिस्तान मुस्लिम लीग एंड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो आप क्या देखते हैं कि इज इट ए नेचुरल अलायंस और इज जस्ट एक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस? बिस्मिल्लाह अर्रहमान, बहुत शुक्रिया। ये जनाब नेचुरल अलायंस इसलिए नहीं बनता क्योंकि दोनों पार्टी आइडियोलॉजिकली पोल्स अपार्ट हैं, उनमें बहुत फर्क है। लेकिन क्योंकि PDM-1 में ये इकट्ठे थे और वो भी एक खास हालात थे, मजबूरी में ये आए थे, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जो इन्होंने सारा इन दोनों पार्टी ने इंजीनियर किया था, ऑब्वियसली लेड बाय द पीपल्स पार्टी। तो इस दफा भी क्योंकि एक हंग पार्लियामेंट है और ये पहले भी इकट्ठे रह चुके हैं, लिहाजा एक मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत कमजोर कोलिशन है, लेकिन एक शेकी कोलिशन है। और ये फिर एक बड़े मखसूस हालात में ये आए हैं कि PTI के जो इंडिपेंडेंट्स हैं उनके पास उतनी मेजॉरिटी नहीं है कि वो अकेले गवर्नमेंट बना सकें, या फिर किसी तरह इनमें से किसी एक के साथ, जैसा सोचा जा रहा था कि शायद पीपल पार्टी के साथ मिलकर PTI के इंडिपेंडेंट से कोलिशन गवर्नमेंट बनाएंगे, लेकिन वो बहरहाल नहीं हुआ क्योंकि PTI जो है, मैं समझता हूँ कि वो एक हार्डलाइन पॉलिसी अभी भी फॉलो कर रही है। वो अभी और मामलात में इन्वॉल्व हो गए हैं, उनके ये जो इलेक्शन रिगिंग के मामलात हैं। तो लिहाजा यही बनता था मेरी नजर में कि PMLN और PPP इकट्ठे हो जाए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसमें MQM का रोल आपको नहीं भूलना चाहिए। MQM जो है वो 15 सीटें हैं, बताऊं कि वो एक डार्क हॉर्स है। MQM आप है कि कल खुदा न खास्ता हालात खराब होते हैं, कुछ होता है मामलात, तो MQM कुड बी द फर्स्ट टू फॉल आउट। लेकिन वो बात की बातें हैं, क्या होता है। PDM का इसलिए आप टोटली नहीं कह सकते वर्जन PDM का, क्योंकि जाहिर बात है मौलाना फजलुर रहमान साहब इनके साथ नहीं है। और ये भी एक बहुत ही स्ट्रेंज डेवलपमेंट था। अभी थोड़ी देर पहले मैं पढ़ रहा था, खबरें सुन रहा था कि बलूचिस्तान में भी इनका पीपल पार्टी और PMLN का अलायंस हुआ है, अलॉन्ग विद सम जो बलूचिस्तान की एक दो पार्टीज हैं। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब JUIF जिनके 11 सीट्स हैं बलूचिस्तान असेंबली में, वो इनके साथ शामिल नहीं है। सो ये एक PDM का है अपना वर्जन, बट माइनस मौलाना फजलुर रहमान JUIF। तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये देखें जी, मैं ये समझता हूँ कि ये इनके पास इतने गंभीर किस्म के चैलेंजेस हैं कि अल्लाह करे ये कामयाबी से अपने काम करते रहें। मिसाल के तौर पे अभी वो जो IMF के $1 बिलियन रह गया था, वो ट्रांजेक्शन को मिलनी है। अगर वो इनको $1 बिलियन अगले चंद 2-3 हफ्तों में मिल जाते हैं, क्योंकि मार्च में वो प्रोग्राम खत्म हो रहा है, तो फिर जारी बात है, इंडिकेट करेगा कि इस गवर्नमेंट की गो के पाकिस्तान में बड़े इसके बारे में तमाम के बड़े रिजर्वेशन हैं, इंटरनेशनल मीडिया को रिजर्वेशन है, ये सारे मामला पीछे हुए हैं, रिगिंग के इल्जामात, ये तमाम चीजें। तो वो अगर 1 बिलियन मिल जाते हैं, इसका मतलब है कि कोई ना कोई इनका मामला जो है लेजिटिमेसी का सेटल हो गया है अच्छा, इंटरनेशनल कम्युनिटी की नजर में। तो अब और ब्रिगेडियर दूसरा साहब वेरी क्विकली, जी मैं जी क्विकली बताइए। कर लूं। दूसरा इनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है इसी कोलिशन गवर्नमेंट का, कि आपको पता आगे सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं, फिर उसके बाद IMF का प्रोग्राम जो है नया नेगोशिएट करना है, आगे मई जून में बजट आ रहा है, वो भी IMF की के साथ करना है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो उनके लिए होगा कि जो लोग इस वक्त जहनी तौर पर परेशान हैं कि बिजली का कि आप देखें अभी फिर पर यूनिट जो है ₹7 प्लस जो है वो बढ़ गई है, जो कि अगले महीने के बिल में आएगी। गैस जो है 193% पहले थी, अब 67% बढ़ गई है। तो लोग जो में बेचैनी होगी उसको भी इन्होंने देखना है। सो इनके चैलेंजेस बहुत बहुत गंभीर चैलेंजेस। अच्छा, ये जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनी हुई है, जो कि केयर टेकर गवर्नमेंट बल्कि PDM के दौर में ही बन गई थी,
اور اس کو جو لیڈ کر رہی ہے وہ پاکستان آرمی کر رہی ہے، کیونکہ عاصم منیر صاحب نے اس کا جو ہے وہ اونرشپ لی ہوئی ہے. تو اب اس کے ہوتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جو اکنامک حالات ہے، کیونکہ آبویسلی انتظار یہی ہوگا کہ کوئی اسٹیبلٹی آئے، کوئی اسٹیبل گورنمنٹ آئے، کیونکہ بہت سارے ممالک ایسے ہیں جو کہ انسٹیبلٹی میں مطلب جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے ساتھ وہ کام نہیں کرنا چاہ رہے تھے، اور اسی لیے آپ کو بھی پتہ ہے، یاد بھی ہوگا کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہونے کی وجہ سے اسپیشل کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کی گئی تھی تاکہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو یہ رائٹس دیے جا سکیں، لیگل رائٹس دیے جا سکیں کہ وہ معاہدے کر سکے اور بات کر سکیں. لیکن اب ہیونگ سیڈ دیٹ بہت سارے ملک ایسے ہیں، بہت سارے انویسٹرز ایسے ہیں جو انتظار کر رہے ہیں کہ پاکستان میں کوئی گورنمنٹ آئے تو پھر گاڑی پہیا چلے جو انویسٹمنٹ کا یا جو. تو آپ کو سمجھتے ہیں کہ مجھے تھوڑا سا آپ سے سمجھنا ہے کہ ایس آئی ایف سی کا رول کیا نظر آ رہا ہے، کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ پاکستان. اور پھر آج سینیٹر مشاہد حسین صاحب نے بھی ایک انڈیکیشن دی ہے کہ وہ رشیا میں تھے، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو کوشش کریں گے کہ برکس کا حصہ بن جائے، کیونکہ رشیا کی پریزیڈنسی ہوگی اس کی کرے گا 2024 کی. تو ڈو یو تھنک کچھ اکنامیکلی پاکستان میں کچھ اسٹیبلٹی آئے گی بیکاز آف ایس آئی ایف سی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ سب یہ کہہ رہے ہیں اور یہ سب کی امیدیں یہی ہیں کہ الیکشن کے بعد پاکستان میں ایک اسٹرانگ گورنمنٹ ہو، اسٹیبل گورنمنٹ ہو، تاکہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو اور دنیا کی نظر میں ایک ایسے کریڈیبل اور لیجٹمیٹ گورنمنٹ آئے جس کے پھر وہ فورن انویسٹمنٹ بھی آئے. اور پھر جو ایس آئی ایف سی ہے جو اس وقت ہائیسٹ اکنامک ڈیسیژن میکنگ باڈی ہے، یہ تو اب انسٹیٹیوشنلائز ہو گیا ہے. بالکل اس کو آرمی لیڈرشپ لیڈ کر رہی ہے. جو ایس آئی ایف سی کی میٹنگ تو پرائم منسٹر چیئر کریں گے، obviously all concerned باقی لوگ بھی بیچ میں ہوں گے. تو یہ تو میرا خیال ہے بہت کلیئرلی ان کو پتا ہے کہ یہ ایس آئی ایف سی ہائیسٹ ڈیسیژن میکنگ باڈی ہے. تمام مشکل فیصلے، تمام اہم فیصلے اکانومی کے، فورن انویسٹمنٹ کے، لوکل انویسٹمنٹ کے وغیرہ وغیرہ وہ سب وہی کریں گے. اور آپ دیکھیں بڑی ریگولرلی میٹنگز ہو رہی ہیں. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ اب کیونکہ پہلے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں ایس آئی ایف سی شروع ہو گئی تھی، تو اس لیے اب شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر، تو میرا خیال ہے ان کو کوئی اتنا پرابلم نہیں ہے. ان کی باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ ہے ود دا ملٹری لیڈرشپ کہ جناب ایس آئی ایف سی کو وہ اون کریں گے اور باقاعدہ مل کے جو ہے آگے سارے فیصلے ہوں گے. اب میں ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں کہ ابھی کل ہی پرسوں آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نے یہ ہمالین سالٹ جو ہے اس کے بارے میں امریکن فرمز ہیں about 55 بلین روپیز کی انویسٹمنٹ ہے. ہمارے ریڈ پنک سالٹ جو ہے اس کو ایکسٹریکٹ کرنا یا اس کو پاکستان سے باہر لے کے جانا، اس کو ایکسپورٹ کرنا. تو فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جائیں گے اور ان کو سپورٹ بھی ملے گی. اور جس طرح نیشنل سیکورٹی کمیٹی میٹنگ ہے، ٹاپ لیڈرشپ بیٹھتی ہے، سیکورٹی کے معاملات فیصلے ہوتے ہیں ایٹ دا نیشنل لیول، فارن پالیسی ڈیسیژن لیے جاتے ہیں، یہاں پہ بھی میرا خیال ہے وہ بالکل معاملہ آگے چلے گا اور چلنا بھی چاہیے. اس میں تو کوئی شک نہیں. اور یہی ہمارا ایک اس وقت ہمارے پاس میکنزم ہے جس کے تحت پاکستان میں انویسٹمنٹ آئے اور معاملہ چلے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ لاٹ ڈیپینڈس آن دی آئی ایم ایف کی جو ہے وہ، اس کے بعد انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ کس حد تک پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ اس سال 24 بلین ڈالرز کے ہمارے فورن ڈیٹ ہے جو کہ ہم نے میٹ کرنا ہے. اب اس کے کتنے رول اوورز ہوں گے، رول اوور ہم کروائیں گے، آئی ایم ایف کتنا اس کو رول اوور دے گی، چائنا اور فرینڈلی کنٹری سے ہمیں کتنے جو پیسے ابھی پیچھے رول اوور کیے ہیں فیو بلین ڈالر، آگے ضرورت تو نہیں پڑے گی. تو یہ معاملہ جو ہے اس لحاظ سے تو بہت گمبھیر ہے، اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے. اٹس اے ویری بگ رسپانسبلٹی آن دس یہ جو ابھی گورنمنٹ آئی ہے. ایک میں بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو پارلیمنٹ اب بننے جا رہی ہے اس کے بارے میں دو تین باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. پہلا تو یہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ دیر بی اے ویری اسٹرانگ اپوزیشن. اور یہ جو نئے لوگ آئے ہیں پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ، جن کو کافی لوگوں کو ہم جانتے نہیں ہیں، وہ جو شیلے ہیں، دے آر اینگری، دے آر فرسٹریٹڈ یا دے آر ویری اگریسو اپنی بات چیت میں. تو میرا خیال ہے پھر کافی لائر بھی کچھ بیچ میں آگے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ روایتی لوگ اب اتنا نہیں رہے پی ٹی آئی میں. تو یہ لوگ جو ہیں یہ کافی ان کی بڑی اسٹرانگ اپوزیشن بنے گی ود ان دی پارلیمنٹ.
اور جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ بڑے اسٹارمی اور سیشن جو ہیں وہ میرے خیال دیکھنے میں آئیں گے. یہاں پہ میں دوسری ایک بات کہہ دوں کہ میری نظر میں اگر آپ پوچھیں who is the man of the match in this election کے بعد سب سے زیادہ بینیفیشری کون ہے, تو میری نظر میں وہ جناب محترم آصف زرداری صاحب ہیں. دیکھیں کیا اللہ کی شان ہے کہ 2008 سے 13 میں ہی واز آور پریزیڈنٹ, 5 سال وہ پریزیڈنسی میں رہے اور سارا کنٹرول ان کے پاس تھا. باقی تو لکیلی وہ گورنمنٹ بھی پیپل پارٹی کی تھی. تو اب اس وقت تو یہ کہا جاتا تھا ہی واز ان ویری بیڈ ہیلتھ, لیکن الحمدللہ ماشاءاللہ I must say he has survived and what a big survivor کہ he has come back after تقریباً 11 سال کے بعد he is coming back again in the presidency. تو آصف زرداری صاحب میرے خیال ہے is the again I would say the man of match, the match winner کہ سیٹیں پیپل پارٹی کی صرف 54 اور 55 نیشنل اسمبلی کی, لیکن آپ دیکھ لیں پریزیڈنسی بھی ان کو مل گئی ہے اور میرے خیال ہے گورنر کے پی بھی ان کے ہوں گے شاید, اسی طرح بلوچستان کی گورنمنٹ بھی ان کی ہوگی. کافی کانسٹیٹیوشنل عہدے جو ہیں. دوبارہ بولیں جی کہیں. فورن منسٹر, فورن منسٹری. دیکھیں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ probably they'll give us surprise تو خیر ہمارے لیے نہیں ہوگا, لیکن اگر زرداری صاحب وہاں پہ ایڈجسٹ ہو گئے تو مجھے لگ رہا ہے کہ شاید دی فورن منسٹری میں گو بیک اگینسٹ ٹو بلاول, although اس کی ابھی تک کوئی ایسی انڈیکیشن آئی نہیں ہے. لیکن زیادہ ہماری نظر اس وقت ہے کہ اپنا فائنانس منسٹر کون ہوتے ہیں. دیکھیں میں یہ کہوں گا, دیکھیں اپنا اسحاق ڈار صاحب 2008 سے پہلے بھی وہ فائنانس منسٹر ہیں اور شریف فیملی کے وہ مین پلر ہیں جہاں تک جب اکانومی کی بات ہوتی ہے, کیونکہ یہ ایسا محکمہ کہ وہ ہمیشہ چاہیں گے پورٹ فولیو کے شریف فیملی کے اندر رہے. تو اسحاق ڈار صاحب سم ہو دی ادر 2013 کے بعد بھی فائنانس منسٹر تھے, لیکن ابھی جو پی ڈی ایم گورنمنٹ میں ان کے جس طرح کے ان کے معاملات چل رہے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ, اور جس طرح کی ٹینشن کریٹ ہو گئی تھی, وہ آئی ایم ایف کا پروگرام اتنا لیٹ ہوا تھا, مطلب معاملے تھریٹس تک آ گئے تھے ایک دوسرے پہ. تو کیا بہتر نہیں ہوگا کہ اسحاق ڈار صاحب کی جگہ آپ کو نئی, اور سن بھی یہ رہے ہیں کہ نئی پرسنالٹی کو ٹیسٹ کیا جائے, ایک کریڈیبل پرسنالٹی جو ہے جو فائنینشیل ایکسپرٹ بھی ہوں ان کو لے کے آیا جائے, تاکہ کوئی نیا دیکھیں نا, کوئی نیا چہرہ ہوتا ہے, نئی فائنینس میں نیا آئیڈیاز ہیں, ویژن بہتر ہوتا ہے, اور وہ اولڈ سٹیمپ جو ہے روایتی وہ سٹیمپ نہیں ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ فائنانس منسٹر جو ہے وہ کوئی نئے ہونے چاہیے. لیکن یہاں میں ایک اور بات کہہ دوں, پیپلز پارٹی نے اگر نہیں سپورٹ کیا, اگر منسٹری نہیں لی ہے, جو ابھی تک کہہ رہے ہیں کہ ہم منسٹری نہیں لیں گے لیکن ہم سپورٹ کریں گے اپنا پی ڈی ایم کو, پی ایم ایل این کو, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر جب کامیابی ہوگی تو ظاہری بات ہے دونوں شیئرز کامیابی کو کہ دیکھیں جناب ہم ہماری سپورٹ سے یہ کولیشن کامیاب ہوگی. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ گورنمنٹ میں نہ بھی آئیں لیکن خدا نخواستہ اگر کوئی فیلئرز ہوتے ہیں تو آپ کہیں جی ہم نے تو صرف سپورٹ کیا تھا, ہم نے تو کوئی کیبنٹ کا حصہ نہیں تھے, ہم نے کیبنٹ کے حصہ نہیں تھے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں اگر خدا نخواستہ کوئی گڑبڑ بھی ہوتی ہے, کہیں پہ ناکامیاں بھی ہوتی ہیں, ہو بھی سکتی ہیں, تو اتنا ہی ذمہ داری پیپل پارٹی کو بھی لینی پڑے گی. وہ اس سے اس کو اویڈ نہیں کر سکتے, اس سے بچ نہیں سکتے. سو یہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ آگے سینیریو جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے, سنی اتحاد کونسل کی جو ہے وہ تو اب ان کی جو لیگل بیٹل ہے وہ تو چلتی رہے گی. اکاؤنٹیبل اپنا یہ الیکشن ٹرائبیونلز میں وغیرہ, ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں, وہ پیرل میں چلے. مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے بریگیڈیئر صاحب کہ کیا آپ چونکہ یو آر فرام دی اسٹیبلشمنٹ, مطلب چاہے آپ ریٹائرڈ ہیں لیکن ایک رابطے ہوتے ہیں, کیا کوئی کیونکہ ہم تک خبریں یہی پہنچتی ہیں کہ پروبیبلی ہم دیکھتے ہیں کہ کور کمانڈرز بھی ڈیوائیڈڈ ہیں بٹوین پاکستان تحریک انصاف اینڈ ادر پارٹیز. مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ سوری نہیں, میں بیچ میں ساؤنڈ آ رہا تھا, آپ نے کیا کہا, کائنڈلی ونس اگین. کہ میں سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. ہلو, ہاں جی, ہاں جی, آپ کی یہ ہماری جو سوال پورا نہیں ہوا تھا. میں ابھی آپ سے پوچھ, جو حکومت ہے ابھی جو بن گئی ہے, ڈو یو تھنک کہ اس بار ان کو کمپلیٹ کرنے دیا جائے گا ان کا ٹرنیور
और कोई इंस्टेबिलिटी वाली बातें नहीं होंगी। देखें कंप्लीट फौज इस बार जो कुछ हमने क्विकली अगर आप माइंड ना करें, अपना सवाल जरा दोबारा रिपीट कर दे, बीच में कट हो गया था, लाइन कट गई थी, दोबारा रिपीट कर दे, आवाज आपकी नहीं आ रही मैं थी। ये मैं ये पूछ रही हूँ कि क्या कोई सैनिटी प्रिवेल करेगी, और ये जो अब हुकूमत आ रही है, वेदर वी लाइक देम और नॉट, वेदर इट्स अ मैरिज ऑफ कन्वीनियंस और वेदर इट्स ए अननेचुरल अलायंस, है तो सही ना हुकूमत, तो क्या इनको 5 साल या 4 साल कंप्लीट करने दिए जाएंगे इस तरह से? क्योंकि पैटर्न ये है कि मंसूबा ये किया हुआ है कि सिस्टम के अंदर रहते हुए खराबी पैदा करें। मतलब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस भी सिस्टम के अंदर रहते हुए आया, नवाज शरीफ को भी सिस्टम के अंदर रहते हुए नाअहल किया, लेकिन उसको करने के वजह लिए जो पापड़ बेले जाते हैं, एक ऑपोजिशन बनाया जाता है ग्रुप, उसको प्रेशर ग्रुप के तौर पर लाया जाता है, फिर धरने कराए जाते हैं, फिर उसके बीच में जुडिशरी का एक नेगेटिव रोल डाल दिया जाता है, और फिर एक इतना एक चार्ज्ड माहौल पैदा कर दिया जाता है कि जिसकी फिर उसके बाद उस हुकूमत को ठुडे मार के बाहर निकाल देते हैं। तो क्या आपको लगता है कि आपका जो साबका अदारा है, वो अब इस किस्म की कोई एडवेंचरिज्म से परहेज करेगा? क्योंकि मुल्क तो बहुत पीछे चला गया है, 25-26 साल पीछे चला गया है इस एडवेंचर की वजह से, और फायदा कोई नहीं हुआ। जिनको ठुडे मार के निकाला था, उनको प्यार से फिर लेकर आ गए हैं, और जिनको आजकल ठुडे पड़ रहे हैं, पता चले उन्हीं का प्रेशर ग्रुप बना के फिर उनको प्यार से ले आए। तो ये दुनिया भी हम पर हंस रही है, आपके सामने है। तो डू यू थिंक एट दिस टाइम विद दिस लीडरशिप in GHQ things will be different? देखिए बात बड़ी क्लियर है, अगर SIFC कामयाब हो जाता है और अच्छा। ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है बिल्कुल मिलिट्री लीडरशिप के साथ हार्मनी, वन पेज, हम आहंगी के साथ चलते हैं, दे डोंट ट्राई टू रॉक द बोट, और मामला सही तरीके से चलते हैं जिस तरह के एक गवर्नमेंट को चलना चाहिए, कि गवर्नेंस भी अच्छी हो, डिलीवर भी गवर्नमेंट करे, लोगों के मसाइल भी हल हो रहे हैं, द कंट्री गोज इन द राइट डायरेक्शन पोलिटिकली, इकोनॉमिकली, और अवाम पुरसुकून हो, एंड पीपल सेटल डाउन। अवाम अगर सेटल डाउन हो जाएंगे कि जनाब ठीक है, इनका डायरेक्शन ठीक है, हमें अब रिलीफ मिलना शुरू हो गया है, नेशनल लेवल के ऊपर आपकी इकोनॉमी टर्न अराउंड कर रही है, आपको इन्वेस्टमेंट आ रही है, कोई ज्यादा एक झगड़े नहीं हो रहे हैं, ईगोस का मसला नहीं है, तो मेरा ख्याल है व्हाई नॉट द गवर्नमेंट शुड कंप्लीट 5 इयर्स, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं। लेकिन अगर जी ब्रिगेडियर साहब, ये वन पेज भी बता दें क्या है, व्हाट इज दिस वन पेज? वैसे तो ये अजीब सी बात, ये वन पेज ही समझाई दे मुझे, तो हमें तो समझ ही नहीं आ रहा इसकी वन पेज। वन पेज ये है कि इफ द पॉलिटिकल गवर्नमेंट और जो बाकी उनके सपोर्टिंग लोग हैं, दे कोई देखे ना, किसी किस्म की पॉलिटिकल इंट्रीग नहीं होनी चाहिए, कोई नेशनल लेवल पे लगनी चाहिए, एस्टैब्लिशमेंट को आप वो रिस्पेक्ट, उनके साथ मिलके हार्मनी और यूनिटी के साथ फैसले करें, वो भी खुश, आप भी खुश, पाकिस्तान इज इन अ विन विन सिचुएशन, बस ये याद रखें। लेकिन अगर हालात ऐसे हो जाएं कि इश्यूज के ऊपर जनाब बजाय ये कि आप मुशावरत से मसले को हल कर रहे हैं, गवर्नमेंट के साथ प्रोसीजर ले डाउन है, और अगर आप मामला को पेचीदा कर दें, पब्लिक में ले जाएं, मीडिया में ले जाएं, टेंशन क्रिएट कर दें विद द मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट, तो फिर तो आप देखें ना, सिविल मिलिट्री लीडरशिप एक गाड़ी के दो पहिए हैं, तो वो फिर अलाइनमेंट ठीक होगी तो तभी गाड़ी चलती है ना, तो लिहाजा अलाइनमेंट ठीक रहे तो 5 साल चलना चाहिए। अब आप देखें पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी 2008 से 2013, हाँ एंड में वो गिलानी साहब का मसला हुआ था, और वो भी सुप्रीम कोर्ट के साथ, लेकिन पीपल्स पार्टी ने 5 साल पूरे किए। PMLN आप देख लें जी, देखें वो तो फिर वो तो अकाउंटेबिलिटी के मामला थे, मैटर वेंट टू द सुप्रीम कोर्ट, और PMLN की गवर्नमेंट 5 साल उन्होंने भी पूरे किए। उन्हें बात है, नवाज शरीफ साहब का पनामा केस आ गया, वो ना आपने किया था, ना एस्टैब्लिशमेंट ने किया था, मैंने किया था, वो तो इंटरनेशनल कंसोर्शियम थी ऑफ जर्नलिस्ट जिन्होंने उसको रिवील किया था, जिसपे इमरान खान जो है कोर्ट में चले गए, और बाकी जमात इस्लामी भी गई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में केस चला। ब्रिगेडियर साहब, निकाला तो उनको अकामे पे था, पनामा पे तो नहीं निकाला।
नहीं मैं मान ओहो अकामा तो एक चीज निकल आई ना, लेकिन वो भी तो सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस थे ना, वो को बच्चे बच्चे तो नहीं थे जो बैठे हुए, लेकिन उन्होंने उस पनामा का फॉलो किया था। एवन फील्ड और दूसरा जो अलीजीदिया वाला केस था, बकायदा उसमें कन्विक्शन हुई थी, दे वर और उसके प्रोसेस्ड बाद बाय छूट भी नैब गए। और रेफरेंसेस बने थे। हाँ, वो अब देखें ना, अब ये पाकिस्तान की यही तो हमारे एहतसाब के सिस्टम की हमारी ब्यूटी है कि जहांगीर तरीन साहब भी छूट गए और वो जो लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन थी वो भी खत्म हो गई, और जनाब वो केसेस भी खत्म हो गए, कम डाउन टू जीरो। सो सब गड़बड़ हो गई ना, मामला टॉपसी टवी हो गया। तो लेकिन एक चीज यहाँ पे आपने मुझे याद करा दी, आप ये चीज नोट करें कि पहले हम सुनते थे माइनस, एक वक्त था -1 की बात होती थी, फिर लोगों ने कहा नहीं जी माइनस ऑल होना चाहिए, तो माइनस ऑल अंडरस्टैंडेबल कि जी इमरान खान भी होंगे उसमें, नवाज शरीफ साहब भी होंगे, जरदारी साहब भी होंगे, लेकिन इवेंचुअली दी स्टेट हैज सेटल्ड, या जो इस वक्त सिचुएशन नजर आ रही है अब -2 पे हुआ है कि जनाब इमरान खान ऑब्वियसली उनके केसेस कन्विक्शन, और इधर यहाँ पे जरदारी अपने नवाज शरीफ साहब आप देखें कि डिस्पाइट बीइंग अ मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली वो भी चले, उनकी गुड लक जिस तरह वो बने हैं लाहौर की सीट से, लेकिन वो एक्टिव उस रोल में नहीं आए हैं जिस रोल में कौम को उनकी पार्टी ने तैयार किया था कि जी वो आ रहे हैं, बस ही विल बी द प्राइम मिनिस्टर फॉर द 4th टाइम। So that has been a big setback. तो -2 तो हुआ from that point of view। अब खाली वो आके एज एन एमएनए बैठेंगे पार्लियामेंट में, आई डोंट नो उसकी क्या होगी, वो कह तो रहे हैं कि ही विल बी द ओवरऑल गाइड, मॉनिटर करेंगे पंजाब को, और अपना ये जो गवर्नमेंट है फेडरल गवर्नमेंट इस्लामाबाद में, फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू तो चले ठीक है, वो आप उनको इज्जत दें, इज्जत देनी चाहिए, इज अ वेरी सीनियर पॉलिटिशियन। लेकिन -2 फाइनली हो गया। और दूसरी आपको मैं बात कह दूं, यू मस्ट रजिस्टर दिस पॉइंट, और मेरे जो व्यूअर्स हैं, ये पाकिस्तान की इस इलेक्शन ने, जो को भी आप कहें कि इसमें ये खराबी थी ये खराबी थी, एक चीज हुई है, पाकिस्तान की यंग जनरेशन ने बड़े बड़े वेटरन पॉलिटिशियन को उड़ा के रख दिया इस इलेक्शन में। आप देखिए, मैं सोच नहीं सकता था कि पीएमएलएन के 6-7 टॉप स्टॉलवर्ड्स, मैं किस किस का नाम लूं, साद रफीक साहब, वो जावेद लतीफ साहब, वो खुरम दस्तगीर साहब, मेरे ख्याल शायद मुस्लिम राजा साहब भी, आबिद शेर अली, और उसमें और एक दो और जो नाम अभी मेरे देख, राना सनाउल्लाह, आप देखें, अनबिलीवेबल, बट इट हैज हैपेंड। आप देखें इस इलेक्शन के आईपीपी वो खत्म हो गई, पीटीआई जो पार्लियामेंटेरियन थी परवेज खटक वो भी खत्म हो गए। यहाँ जहांगीर तरीन साहब, हालांकि उनको फायदा हो गया सुप्रीम कोर्ट के फैसले का, ताहियात नाली खत्म हुई, वो भी चले गए। सो मेरी असेसमेंट ये है कि बाय द टाइम वी हैव द नेक्स्ट इलेक्शन 2024, पाकिस्तान में दिल बी एन एमर्जिंग न्यू जनरेशन ऑफ लीडरशिप। ऑलरेडी हम ट्रांजिशन कर गए, जो भी आप कहें मरीम नवाज कि जनाब उनकी सीट जो है वो कंट्रोवर्शियल है जो वो जीती हैं, लेकिन आफ्टर ऑल शी इज नाउ दी फर्स्ट लेडी चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। और आज मुझे बड़ी खुशी हुई जब थोड़ी देर पहले ये खबर आई थी, बिलीव मी, मैंने कहा अल्लाह तेरी शान है, जब उन्होंने उनके हवाले से उनकी तकरीर जो आज की है, उन्होंने कहा गया कि जी पंजाब में कोई करप्शन को वो टॉलरेट नहीं करेंगे। तो अल्लाह की शान है, ये दिन भी हमने देखना पड़ा है। अच्छी बात है, अच्छी बात है। अ न्यू लीडरशिप और अब देखना है कि ये नई लीडरशिप जो है ये कैसे सेटल डाउन होती है गवर्नेंस में। लास्ट में एक बात कह दूं कि जब बेनजीर भुट्टो साहबा भी आई थी आज 1988 में, तो पीपल पार्टी के बड़े, नहीं जी, पीपल पार्टी के बड़े सीनियर अंकल और आंटी जो थे वो भी साइड लाइन हो गए थे। मैं समझता हूँ आज वही सूरत हाल है कि मरीम नवाज के आने के बाद आप देखेंगे एज शी सेटल डाउन, पीएम बड़े बड़े सर अंकल जो है ना जी, वो भी साइड लाइन हो जाएंगे, एंड दे विल स्लोली ग्रेजुअली फेड अवे, एंड द न्यू जनरेशन इज गोइंग टू टेक ओवर। सो पाकिस्तान की पॉलिटिकल जो मामलात हैं, लैंडस्केप इस वक्त ट्रांजिशन के फेज में है, फ्रॉम द ओल्ड गार्ड टू द न्यू जनरेशन, एंड आई थिंक दिस इज गुड फॉर पाकिस्तान। थैंक यू सो मच ब्रिगेडियर साहब, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपसे बड़ी जल्द मुलाकात होगी। व्यूअर्स, उम्मीद है आपको हमारी इस डिस्कशन से कुछ समझ आई होगी कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है। उम्मीद ये है कि चलें, हमें पसंद हो या ना हो, ये न्यू लीडरशिप किसी ना किसी ने तो हुकूमत बनानी थी, चले इन्हीं को बनाने का मौका मिल गया। लेकिन अब रिक्वेस्ट यही है कि खुदारा कुछ करें, गवर्नेंस की तरफ गौर करें, क्योंकि पाकिस्तान अब मज़ीद पीछे अगर गया तो फिर आगे हमें अफगानिस्तान देखिए आंखें दिखा रहा है और हमें धमकियाँ दे रहा है। तो हमें वाकई वी हैव टू
put our house in order. اور جاتے جاتے آپ سے ریکویسٹ ہے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں. اسی کے ساتھ until we meet the next time, السلام علیکم. بہت شکریہ, تھینک یو جی.